मुबारक हो मुबारक हो मुबारक हो मुबारक हो। अरे भाई काहे की मुबारकबाद दे रहे हो? हम बताते हैं आपको मुबारकबाद। हम सबसे पहले दे रहे हैं मौजूदा एडमिनिस्ट्रेटर कराची को और मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर को टाई लगा के, जो कि ठंडी मशीनों में बैठे हैं। और आज के दिन भी आप पूछेंगे ये कहाँ है, तो ये लीडो, कैरम और उसके बाद कबड्डी और पता नहीं क्या क्या खेलों के मुकाबले में मसरूफ हैं। और कराची वालों की टैक्सों की कमाई से जो चीज़ें होनी चाहिए थी उसको तबाह बर्बाद और निस्तो नाबूद किया जा रहा है। इसीलिए तो हम चीखते हैं कि आप कीमती असासों को ज़ाय कर रहे हैं। आपकी तैनाती का मकसद क्या है अभी तक किसी को समझ में नहीं आया। इदारे में तैनाती की जाती है अफसरानों की कि वो उस इदारे को मुस्तहकम बनाएंगे और अफसरान मुलाजमीन के जायज़ हुकूक का मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, लेकिन यहाँ तो तारीखी असासे जो हैं वही तबाह बर्बाद हो रहे हैं। लेकिन वो मुस्कुरा रहे हैं ठंडी मशीन में, कोई बात नहीं। लेकिन हम आपको बताते हैं, कहानी ये है कि हम बताते चले आ रहे हैं कराची चिड़ियाघर एक तारीखी असासा अंग्रेज़ों ने बनाया है और इसकी तबाही में हम पाकिस्तानियों ने जिस तरह भरपूर किरदार अदा किया है, इनकी अजमतों को दोनों हाथों से सलाम। एक टांग और उठा लेते हैं, 3 से सलाम, चौथी नहीं उठाएंगे गिर जाएंगे, कोई बात नहीं। लेकिन इनकी अजमतों को सलाम यूँ कि आज गोल्डन टैबी टाइगर, जी हाँ गोल्डन टैबी टाइगर भी मर गया, दुनिया से निकलने में कामयाब हो गया। ये गुज़िश्ता कई रोज से बीमार था, लेकिन हमें पता था कि वहाँ जो माफिया मौजूद है जिसको आप सिर्फ 30 सालों से तनख्वाह दे रहे हैं और वो प्रमोशन भी नहीं कराते, उनको पता है कि फिर दाएं बाएं हो जाएंगे और ये पैदागिरी का घर बंद हो जाएगा। और यकीनी तौर पर हम तो खुल के बोल रहे हैं और आज से नहीं 4 सालों से बोल रहे हैं। यहाँ पैदागीर अफसरान भी आते हैं। पैदागीर अफसरान क्यों? कालिया कालिया खूब कमाया तुमने। और इस चिड़ियाघर को निस्तो नाबूद करने में हमारे बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेटर हों या मेयर कराची हों, सबका किरदार है। अभी हम आपको बताते हैं कि गोल्डन टेबी टाइगर जो कई दिनों से बीमार था, दुनिया से रुखसत हो गया। इलाज मालजा कौन करेगा? यहाँ तो ये एक सिरिंज लगाते हैं तो उसके बाद तो उठता ही नहीं है, वो ऐसा जाता है रॉकेट की तरह ऊपर। F-16 भी किया जाएगा। इस तरह ये जानवर यहाँ मरते चले जा रहे हैं। अभी हाथी का तो नंबर लगा हुआ है। गोल्डन टेबी टाइगर पे हमारी गुज़िश्ता 15 दिन से नजर थी, इसलिए कि हमें इत्तला मिल चुकी थी इसका काम लगा दिया गया है और अबले मरले में रीच भी जा सकता है। जो अकलौता बचा है, एक को तोड़ा दिया था, अब अकलौता बचा है, इसका भी नंबर शायद लग गया है, लेकिन हाथी का नंबर करीब है, लेकिन ये किसी को भी गिरा सकते हैं। लेकिन पहले हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर मोहम्मद हुसैन सैयद 9 नवंबर 2011 को आए थे और 27 फरवरी 2013 को रुखसत हुए थे। और इनके दौर में यहाँ पर चरिंद परिंद की एक भरमार आई थी, जिसमें पूमा था, सफ़ेद शेर, बंगाल टाइगर और इसी तरह ये जो गोल्डन टेबी टाइगर है ये भी लाया गया था और इसको सफारी पार्क में रखा था। लाहौर से लाए थे, कुछ हिरन के कुछ पता नहीं दीगर चीजें देकर ये एक्सचेंज में लिया गया था। 2 थे, लेकिन 1.5 साल बाद एक गोल्डन टेबी टाइगर वहाँ मर चुका था, जिस पर उस वक्त के मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर मतानत अली खान ने उस वक्त के डायरेक्टर सलमान शमसी को मुअत्तल कर दिया था। और लेकिन बाद में वो बहाल हो गए थे, इसलिए कि वो तबई मौत मर गया था। लेकिन कोई बात नहीं, उसके बाद उसको गोल्डन टेबी टाइगर को कराची चिड़ियाघर शिफ्ट कर दिया गया था, जो लावारिसों की तरह इधर उधर टहलता रहता था, इधर से आए उधर जाए, इधर से आए उधर जाए, कोई बात नहीं। लेकिन इसकी किसी को परवाह नहीं थी। लेकिन हम आपको बताते हैं कि मोहम्मद हुसैन सैयद का तो कारनामा था, लेकिन वो जो चरिंद परिंद लाए थे, यानी पूमा, व्हाइट लाइन, ये सब इन्होंने मार दिए। जी हाँ, इसकी तहकीकात कोई नहीं कराता, करे तो पता चलेगा पैरों से ज़मीन निकल जाएगी। ताहम सबसे बड़ा ब्लेंडर जो हुआ वो हुआ जब सज्जाद अली अब्बासी 28 अगस्त 2015 से 8 मार्च 2016 तक एडमिनिस्ट्रेटर कराची बने। इन्होंने यहाँ कराची चिड़ियाघर में इब्तिदा की और एक बदउनवान अफसर को तैनात किया, जिसने मार 4.5 फूड स्ट्रीट के नाम पर उसने पहला छर्रा चलाया, यानी तीर चलाया और कामयाबी से चलाया। और उसके बाद उसने अलादीन हो या सफारी पार्क हो काम उतार दिया। सज्जाद अली अब्बासी के बाद रोशन अली शेख, लईक अहमद, वसीम अख्तर मेयर कराची, इफ्तिखार शैलवानी, फिर लईक अहमद दोबारा आए और फिर मुर्तज़ा वहाब आए और डॉक्टर सैयद सैफ उर रहमान मौजूदा हैं। ये तो अभी तसम्मुम बकूम है, इनको पता ही नहीं कि कराची चिड़ियाघर में कितने जानवर मर गए, क्या हुआ। वो अभी कैरम बोर्ड और लीडो और गेम्स में लगे हुए हैं टाई लगा के। सिर्फ एक एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब आए थे, जिन्होंने सफेद शेर के मरने पर कौम से माफी मांगी थी। खानदानी आदमी थे, अपनी शराफत और खानदानी
انسانیت دکھائی کہ وہ ایک خوش گفتار خوش اخلاق پاک خاتون کے بیٹے تھے، تو انہوں نے خاندانی روایت کا مظاہرہ کرتے ہوئے قوم سے معافی مانگی تھی، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا، شرمندہ ہو کے چلے گئے، کیونکہ انہوں نے تو عملی طور پر یہ کارروائی کی تھی کہ ڈائریکٹر کو ہٹا دیا تھا، لیکن ان کے ہٹنے کے بعد ہی ڈائریکٹر دوبارہ آ گئے، اور پھر اب جو کاروائیاں ہو رہی ہیں وہ رہنام اللہ کا، کوئی بات نہیں، جانور ہیں، مرتے ہیں مرے، جہنم میں جائیں، کراچی والوں کے ٹیکسوں کی کمائی کا پیسہ ہے، جاتے جائے، لیکن بلدی عظمیٰ کراچی میں پیدا گیر افسران تو موجود ہیں، ان کی پیدا گیری کراچی چڑیا گھر ہو، یہ سب اس میں چلتی چلی آ رہی ہے، لیکن آپ یہ بتائیے کراچی کے ٹیکسوں کی کمائی جو ہے وہ صرف تنخواہوں کی مد میں جا رہی ہے، ادارے تباہی کی طرف جا رہے ہیں، تو صرف تنخواہ دینی ہے تو اس کو فوری طور پر وائلڈ لائف کے حوالے کر دیا جائے، ورنہ یہ چڑیا گھر سفاری پارک رہے نام اللہ کا نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور کراچی والے ایک سستی تفریح سے محروم ہو سکتے ہیں، کیونکہ جانور مرنے پہ تلے ہوئے ہیں، اور ان بے زبانوں کو اگر زبان مل گئی تو یہ چیخ چیخ کے سارے بدعنوان افسران اور ٹائی لگا کے جو گھوم رہے ہیں ان کے ساتھ جو سلوک کریں گے وہ رہے نام اللہ کا، لیکن آخرت موجود ہے، جانور بولیں گے اور ایک ایک کا گریبان پکڑیں گے، اور اللہ تعالیٰ انہی کے آگے ڈال دے ان کو جو سب اس میں ملوث ہیں، جو چڑیا گھر جو کراچی کے لوگوں کے ٹیکسوں کی کمائی سے یہاں پر یہ تنخواہ بھی لے رہے ہیں اور یہاں سے بدعنوانی بھی کر رہے ہیں، ان کا انجام یہی ہونا چاہیے، جانوروں کو وقتی طور پر اللہ تعالیٰ کو چاہیے زبان دے دیں تاکہ ان بدعنوانوں کو دنیا میں ہی بے نقاب کر دے۔ گولڈن ٹیبی ٹائیگر نکلنے میں کامیاب ہو گیا، مزید جانوروں کی باری ہے، اب دیکھتے ہیں کون سا جاتا ہے، لیکن ہمیں پتہ ہے یہاں کوئی کاروائی نہیں ہوتی، کوئی نہیں مافیا کو پوچھے گا کہ 27 سال سے تنخواہ لے رہے ہو، گولڈن ٹیبی ٹائیگر مر گیا، پیدا گیری کی مہم ہوگی، چربی بکے گی، کھال بکے گی، ناخن بکے گا، دانت بکیں گے، آنکھ بکے گی، چربی وغیرہ بکے گی، کروڑوں روپے سے اوپر مال آئے گا، اس کو جو دفنا دیا جائے گا، لیکن آج جب چڑیا گھر میں یہ مرا تو شیڈ لائن کے عقب میں سخت پیرا لگ گیا، عزیز عارف نہ آ جائے، عزیز عارف نہ آ جائے، عزیز عارف کا اتنا خوف تھا ہم وہاں گئے ہی نہیں، شاباش ہے، لیکن ہمارے پاس ساری تفصیل تھی، اس لیے کہ تم ہم سے خوف زدہ تھے، لیکن خوف زدہ کیا، پوسٹ مارٹم کی تیاری کی، دفنا دیا، کوئی بات نہیں، لیکن اس کا مال کہاں گیا یہ کوئی نہیں پوچھے گا، اس لیے کہ بدعنوانیوں کا مرکز کراچی چڑیا گھر، اور کوئی کاروائی نہیں ہوتی، صرف سلام ہے مرتضیٰ وہاب کو جس نے کاروائی کی، لیکن بعد میں وہ بھی شرمندہ ہو گیا کیونکہ دوبارہ تعیناتی ہو گئی۔ عزیز عارف، KBS بلدیاتی نیوز کراچی۔ ایسی ہی خوبصورت ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بننا مت بھولیے۔ KBS بلدیاتی نیوز۔